How daily vloggers are killing you. Dark reality of YouTube vlogging. अगर आप बाकायदा व्लॉग्स आर्फ हैं तो आपकी जिंदगी जिस्मानी और ज़हनी तौर पर तबाह हो सकती है। आप सोच भी नहीं सकते कि ये यूट्यूबर्स आपकी मासूम जिंदगी से कैसे खेल रहे हैं। ये मजमून एक केस स्टडी है कि किस तरह रोजाना व्लॉगर्स आपको मार रहे हैं। मैं अपना ज़ाती तजर्बा बताऊंगा कि कैसे व्लॉगिंग ने मेरी जिंदगी को मुतासिर किया और मैंने इसे कैसे संभाला। आज डिजिटलाइजेशन की दुनिया में हर एक के पास एक फोन या दूसरा आला है जिससे वो इंटरनेट तक रसाई हासिल कर सकता है। खुशकिस्मती से या बदकिस्मती से हमारे बच्चे ऐसी उम्र में फोन या इंटरनेट के इस्तेमाल के इतने आदी हैं जब इन्हें किताबों या इस जैसी दूसरी चीजों का आदी होना चाहिए। तफसील में जाने से पहले हम देखेंगे कि हम सोशल मीडिया के आदी क्यों हैं। अगर आप जानना चाहते हैं कि सोशल मीडिया हमारी जिंदगियों से कैसे खेल रहा है तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। हम वीडियो व्लॉगिंग के आदी क्यों हैं। व्लॉग एक वीडियो की तरह है जिसमें व्लॉगर या वीडियो बनाने वाला एक शख्स अपनी रोजमर्रा की जिंदगी को रिकॉर्ड करता है। आप सोच रहे होंगे कि ये बुरा क्यों है। मैं किसी पर तनकीद नहीं कर रहा, लेकिन अगर आप मंजरनामे को करीब से देखें तो असल में ब्लॉगर्स क्या पेश कर रहे हैं। जिंदगी का कोई सबक, कोई मुफीद फायदा, शायद किसी न किसी तरह, लेकिन अक्सरियत ऐसा नहीं करती। फिर वो अपनी वीडियोस में किस किस्म की चीजें पेश करते हैं। जवाब है ऐशो आराम की जिंदगी। आप इसकी जांच कर सकते हैं। यूट्यूब खोलें और व्लॉग्स तलाश करें। आपको इन व्लॉगर्स की लिस्ट नजर आएगी जो कि मतलूबा मुकाम पर काफी मशहूर हैं। और जब आप थंबनेल्स या टाइटल्स देखेंगे तो आपको इस तरह के अनुवाद नजर आएंगे। मैंने एक नई गाड़ी खरीदी, मैं एक नई हवेली बनाता हूँ, मैंने 7 स्टार होटल में एक रात गुजारी। क्या ऐसी वीडियोस में कोई मुफीद मालूमात है जिसे इस्तेमाल करके आप अपनी जिंदगी में मुस्बत असर डाल सकते हैं। ये सवाल है आपको अपने आप से पूछना होगा। अब सवाल ये है कि ये हमारी जिंदगियों पर क्या असर डाल रहे हैं। अब एक सर्वे के मुताबिक व्लॉग्स देखना सिगरेट और अल्कोहल से 5 गुना ज्यादा नशावर है। जहाँ सिगरेट या अल्कोहल सिर्फ आपकी जिस्मानी सेहत को तबाह करता है, वहाँ व्लॉग्स आपकी जिस्मानी और ज़हनी सेहत दोनों को तबाह कर सकते हैं। यूट्यूब व्लॉगर्स हमारी ज़हनी और जिस्मानी सेहत को किस तरह तबाह कर सकते हैं। ये मेरा ज़ाती ख्याल है कि जब हम इंटरनेट पर वक्त गुजारते हैं, जैसे यूट्यूब पर या टिकटॉक पर, तो हमारे इरादे क्या होते हैं। दरअसल हम दूसरे शख्स से मुतासिर हो रहे हैं। ये मुसलसल मुवाजना हमें एहसास कमतरी का बाइस बनाता है और बिला आखिर ये कि चीजें हमारे ज़हनी नुक्ता नजर को मुतासिर करती हैं और हमें ये कबूल करने पर मजबूर करती हैं कि हम अपनी जिंदगी से नाखुश हैं। और अब यहाँ व्लॉग्स इस सूरत हाल में मसाला डालते हैं। आमतौर पर व्लॉगर्स अपना तर्ज जिंदगी पेश करते हैं जिसकी वजह से हम अपनी जिंदगी से कमतर और गैर मुतमईन महसूस करते हैं और बिला आखिर हम अपनी जिंदगी को कोसने लगते हैं कि मैं गरीब क्यों हूँ, मैं नाखुश क्यों हूँ। क्या आप अपनी जिंदगी से नाखुश हैं? फिर क्यों ना अपनी जिंदगी में हर हाल में खुश रहने के चंद हैरत अंगेज टोटके देखें। अब आप कहेंगे कि ये मेरे लिए एक किस्म की तफरीह है। तफरीह का मकसद क्या है? हकीकी तौर पर सुकून महसूस करने के लिए। लेकिन मेरा ख्याल है व्लॉगिंग सोशल मीडिया मुफ्त नहीं है। इसकी कीमत आपकी तवज्जो का मरकज है। हमेशा एक पोशीदा कीमत होती है। याद रखें कि जब कोई चीज मुफ्त होती है तो आप प्रोडक्ट होते हैं। अगर आप देखें तो ये यूट्यूबर्स हमें हर माह लाखों डॉलर्स कमाने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि अगर आप इनका मवाद नहीं देखेंगे तो फिर इनकी अदायगी कैसे होगी। इसके बारे में सोचिए। व्लॉगिंग से कैसे मुख्तलिफ है? क्या हमारी जिंदगियों पर ब्लॉगिंग का कोई असर है? जैसा कि मैंने पहले कहा, व्लॉग एक ब्लॉग का वीडियो फॉर्मेट है। अगर हम ब्लॉग देखते हैं तो ब्लॉग्स में कोई किरदार नहीं होते, इसलिए आपका कोई जाती ताल्लुक नहीं होता। जबकि व्लॉग्स में हमेशा कुछ किरदार होते हैं और वक्त गुजरने के साथ साथ आप ऐसे किरदारों से जज्बाती तौर पर जुड़ जाते हैं। आप व्लॉग्स को देखकर अपने जज्बात को सरमायाकारी में कैसे करते हैं। जब आप कोई व्लॉग देखते हैं, व्लॉगर्स आपको एक ऐसा तजर्बा बेचते हैं जिसके लिए आप अपना वक्त खरीदते हैं। दर हकीकत वक्त के अलावा आप अपने जज्बात को इन किरदारों में लगा रहे हैं जो आप व्लॉग्स में देख रहे हैं। वक्त गुजरने के साथ जैसे जैसे आप मजीद व्लॉग देखना शुरू करते हैं, आप मजीद जज्बात की सरमायाकारी करते हैं। इसे मजीद ताकतवर बनाने के लिए व्लॉगर्स आपको मजीद मसरूफ रखने के लिए अपनी राजदारी को जाहिर करते हैं। जैसा कि आप ज्यादा मशगूल होते हैं, वो इसका इस्तेमाल ज्यादा और ज्यादा आमदनी हासिल करने के लिए करते हैं। क्या व्लॉगर्स की जिंदगी खुद मुतासिर होती है? अब जब तक हम सिर्फ इसके बारे में बात कर रहे थे कि किस तरह व्लॉगर्स अपने व्यूवर्स की जिंदगियों से खेलते हैं, अब हम देखेंगे कि रोजाना की ब्लॉगिंग इनकी अपनी जिंदगियों को भी किस तरह मुतासिर करती है। इसको समझने के लिए आइए एक मिसाल लेते हैं। जब भी आप खाना
خاندانی بلاگ دیکھتے ہیں آپ ہمیشہ دیکھتے ہیں کہ ہر کوئی خوش ہے اور ان کی زندگی مزے سے بھری ہوئی ہے. کیا میں ٹھیک ہوں؟ لیکن تصویر کا دوسرا رخ مختلف ہے. ہر خاندان کے کچھ مسائل ہوتے ہیں اور ان کی زندگی بالکل پرفیکٹ نہیں ہوتی. لہٰذا ایک تفریح مکمل ولاگ بنانے کے لیے ولاگرز کو خوش ہونے کا بہانہ کرنا پڑتا ہے. در حقیقت میں نے ذاتی طور پر کچھ بلاگرز سے پوچھا کہ کس طرح ولاگنگ نے ان کی زندگیوں کو متاثر کیا ہے اور ان کی زندگی کتنی نتیجہ خیز ہے. آپ کو یہ سن کر حیرت ہوگی کہ زیادہ تر ولاگرز نے مجھ سے کہا کہ ہم صرف ولاگ کے لیے چیزیں صرف ولاگز کو دلچسپ بنانے کے لیے کرتے ہیں. دوسری بات، جب ولاگرز اپنی پرائیویسی کو بے نقاب کرتے ہیں تو وہ ایک ایسے گڑھے میں پھنس جاتے ہیں جہاں خاندانی مسائل پیدا ہوتے ہیں. بچوں پر بلاگنگ کے اثرات. سب سے اہم چیز بچے کی مشہور سیلیبریٹی ہے. جب ولاگرز اپنے ولاگز میں خاندان کو دکھاتے ہیں گھر والوں اور بچوں کو بھی شہرت ملتی ہے. نفسیات کے مطابق جب بچہ شہرت کے ساتھ پیدا ہوتا ہے تو اسے اس کی ماں یا والد یا خاندان کے کسی دوسرے فرد کی وجہ سے مشہور شخصیت کا علاج ملتا ہے. پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بچہ ہمیشہ مشہور شخصیت کے علاج حاصل کرنا چاہتا ہے. اگر ایسا بچہ شہرت کھو دیتا ہے تو وہ سیلیبریٹی سنڈروم کا شکار ہو جاتا ہے. ایسی چیزیں بلاگر کی زندگی کو متاثر کرتی ہیں اور وہ تناؤ کا شکار ہو جاتا ہے. ہر بلاگر کو اپنی شہرت کی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے. فوڈ بلاگرز اپنی صحت کی قیمت ادا کرتا ہے. ٹریول بلاگرز مہنگے دوروں میں جا کر قیمت ادا کرتے ہیں. طرز زندگی بلاگرز جعلی طرز زندگی کا بہانہ کر کے قیمت ادا کرتے ہیں. میں ولاگنگ میں کیسے پھنس گیا اور اس گڑھے سے کیسے باہر آیا. میں میڈیکل کا طالب علم ہوں اور اکثر مصروف رہتا ہوں اور سوشل میڈیا پر گھومنے پھرنے یا چیزیں دیکھنے کا وقت نہیں ملتا. یہ کووڈ-19 کا وقت تھا جب میری یونیورسٹی لاک ڈاؤن کی وجہ سے بند ہو گئی تھی. چنانچہ آن لائن کلاسز کے بعد میں اکثر یوٹیوب پر ویڈیوز دیکھتا رہتا تھا. یہ وہ وقت تھا جب میں پہلی بار بلاگنگ کی دنیا سے متعارف ہوا تھا. میں نے ایک بے ترتیب ولاگ دیکھا اور اس کے بعد مجھے نہیں معلوم کہ یوٹیوب کا روبوٹک سسٹم میرے دماغ کے ساتھ کیسے کھیل رہا تھا. میں پھنس جاتا ہوں اور سونے سے پہلے روزانہ 2-3 ولاگز دیکھنا میری عادت بن گئی. مسلسل ولاگز دیکھنے کے بعد میں نے اپنی زندگی میں ایک بے چینی محسوس کی. میں نے سوچا کہ میں کتنی محنت کر رہا ہوں. میرے والدین بہت کوشش کر رہے ہیں اور اس کے بعد مجھے چند پیسوں میں نوکری مل جائے گی اور یہ ویڈیوز میری عمر کے لوگ بغیر کسی ہنر کے میری عمر میں لاکھوں کما رہے ہیں. یہ بات میرے ذہن میں اٹک گئی اور میں پڑھائی سے ہٹ گیا. میں نے راتوں رات مشہور ہونے اور امیر بننے کا سوچا اور ایسی باتوں نے مجھے یہ محسوس کرایا کہ میری زندگی ٹھیک نہیں, میں غریب ہوں, میرے پاس کچھ نہیں ہے وغیرہ وغیرہ. یہ چیزیں میری بے چینی کو بڑھاتی رہی اور میں تناؤ کا شکار ہوتا جا رہا تھا. میں نے اس پر کیسے قابو پایا. ایک دن میں لائبریری میں تھا جہاں میں نے زندگی کے مقصد پر ایک بہت ہی معلوماتی مضمون پڑھا. وہ دن ہے میری زندگی بالکل بدل گئی تھی. میں زندگی کا اصل مطلب سمجھتا ہوں. میں جانتا تھا کہ زندگی کیا ہے اور ہم کون ہیں اور ہم یہاں کیوں ہیں. میں نے کتابیں مضامین پڑھنا شروع کر دیا اور ایسی عادت مجھے اپنے ذاتی تجربے اور اس طرح کی دوسری چیزوں کے بارے میں لکھنے کی ترغیب دیتی رہی جو ان لوگوں کو ان کی زندگی میں آنے والی مشکلات سے نمٹنے میں مدد کرتی ہے. میں نے اپنی عادات کو بدلا اور اپنی زندگی کے لیے ایک مثبت نقطہ نظر تیار کیا اور جب بھی مجھے کچھ فارغ وقت ملتا میں اپنے والدین کے ساتھ لکھتا ہوں یا معیاری وقت گزارتا ہوں. آخر میں کہوں گا اپنی زندگی کا دوسروں کے ساتھ موازنہ کرنا چھوڑ دیں. آپ اپنی ذات کا بہترین نمونہ ہیں. بس بری عادتوں کو چھوڑ کر اچھی عادتیں ڈالنے کی کوشش کریں. Thanks for watching.